मुराद साहब आए हैं बड़े अरसे बाद, उनको राख ही नहीं है कि सूरत हाल क्या है। अपने हल्कों में रैली तो निकाल के दिखाएं। इस्लामाबाद पे दबाव होगा तो केपी और इधर से होगा। कोई ऑल्टरनेट प्लान भी नहीं है और जो करता है उस पर पल पड़ते हैं। लीडरशिप तो आपकी आई नहीं, वो तो भाग गए सारे। सबसे बड़े भगोड़े तो वो हैं। मारूफ कानूनदान फैसल चौधरी एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू फैसल भाई। फैसल भाई, मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं लेकिन कहीं पे नज़र नहीं आ रहा कि मुज़ाकरात का कोई नतीजा सामने आने वाला है, या कोई ऐसी चीज़ अभी तक कुछ सामने नहीं आ रही। कोई मुज़ाकरात हो भी रहे हैं या बस जस्ट बातें ही हैं? जो कल रात को अडयाला के बाहर हुआ उससे तो ज़ाहिर होता है मुज़ाकरात तो नहीं हो रहे और सख्तियाँ बढ़ रही हैं और एक अजीबोगरीब अप्रोच कल हुकूमत की देखने को मिली है। यानी दो बहनों को आप कह रहे हैं और हलीमा बीबी को कह रहे हैं कि आप ना मिलें। इस तरह से तो नहीं होता। हलीमा बीबी हमेशा खान साहब से बात होती है, उन पर ट्रस्ट है लोगों का एक, तो उनको ना मिलने देना तो सरीहन ज़ाती है, बड़ी जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए काम है। और इस सारी सूरत हाल में मुज़ाकरात का कोई मैं तो नहीं देखता कि मुज़ाकरात कहीं पे हो रहे हैं, और अगर हो रहे हैं कोई, ये तो लग रहा है दूसरी साइड के मुज़ाकरात हो रहे हैं। यानी सख्तियाँ इमरान खान साहब पे बढ़ी हैं। अंदर बुशरा बीबी की भी पटिशन खारिज हो गई है और कल आपने देखा सुप्रीम कोर्ट में ये भी ऑर्डर आ गया कि 4 महीने में आप ट्रायल को इंक्लूड करें, तो वो भी एक बड़ा ख़तरनाक ऑर्डर है। तो आपसी लड़ाइयों में मशगूल जो लीडरशिप है उसको इदराक नहीं हो रहा कि ये इमरान खान साहब के लिए, जो अंदर हमारे लीडरान हैं लाहौर में, शाह महमूद साहब हैं या दूसरे हैं, या वो कारकुनान जो 9 मई में शामिल हैं। मैंने तो कल चीफ जस्टिस साहब से भी कहा कि क्राइटेरिया तो है जो पार्टी नहीं छोड़ता, उस पर 35-40 मुकदमात हैं, जो पार्टी छोड़ते उसको बिल्कुल नहीं पूछता। तो 9 मई तो एक पोलिटिसाइज्ड इवेंट्स है, लेकिन लगता है कि रियासती इदारे जो हैं वो अपने उस जो बयानिया है उसको तगड़ा करने के लिए अब दे आर एंटरिंग इनटू फाइनल जो फेज़ है उसमें। आपसी लड़ाई बहुत नज़र आ रही है तहरीक इंसाफ के अंदर, बहुत सारी ग्रुपिंग है। ऐसी सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि बानी पीटीआई का बाहर आना मुतासिर हो रहा है? बहुत मुतासिर ही सिर्फ इमरान खान साहब हो रहे हैं, मुतासिर ही उनकी फैमिली हो रही है, उसके अलावा तो कोई मुतासिर नहीं हो रहा। ये जो आपस की लड़ाइयाँ हैं, एक तो इनमें कदावर शख्सियत ही नहीं है जो सबको साथ लेके चले। सियासत में तो सबको साथ लेके चलना पड़ता है, लोग पसंद भी नहीं होते, नहीं पसंद भी होते हैं, उनको भी साथ लेके चलना पड़ता है और चलना चाहिए, क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत में रेजिमेंटेशन ऑफ डेमोक्रेसी नहीं हो सकती। कोई यूनिट तो नहीं है ना फौजी की जिसमें एक आदमी हुक्म दे बाकी सारे लेट हो जाए। और मुझे समझ में ये भी नहीं आती कि जो एक्सपीरियंस लीडर्स हैं, जो पार्लिमानी पार्टी है, वो इतनी इरेलेवेंट क्यों है। वो मामलात से तो लगता है कि उनको कोई दिलचस्पी नहीं है, बस बयानात की हद तक है या शो ऑफ की हद तक है, उससे आगे तो कुछ नहीं नज़र आ रहा मुझे। तो ये एक परेशान कुन सूरत हाल है, ख़ासकर इमरान खान साहब की ज़ात के हवाले से मैं बहुत परेशान हूँ, क्योंकि मेरा मतमा नज़र सिर्फ उनकी ज़ात होती है कि अगर उनको 4 महीने जिस तरह से ट्रायल चलाए जा रहे हैं ज़्यादा दहशतगर्द की अदालतों में, तो सज़ा देने के अलावा मकसद ही कोई नहीं है। कुछ ओवरसीज़ काम कर रहे हैं उनको भी गद्दार कहा जाता है। यहाँ पर भी अगर कोई काम करे, जिस तरह आप भी बानी पीटीआई के लिए काम कर रहे थे, आपको भी निकाल दिया गया, तो ऐसी सूरत हाल में किस तरह मामलात आगे चलेंगे, किस तरीके से आगे मामलात? मैं समझता हूँ कि इस लड़ाई की वजह से बहुत मुतासिर हो रहे हैं मामलात, किस तरीके से आगे चलेंगे? मैं समझता हूँ जो लोग कोशिश कर रहे हैं उन पर तनकीद नाजायज़ है और बिल्कुल भेजा है। या तो आपके पास कोई प्लान हो। अब ये कोई जी हंगामे कर लेना कि जी हम मुजाहरे करेंगे, अब नहीं कर सकेंगे। मुराद साहब आए हैं बड़े अरसे बाद, उनको राख ही नहीं है कि सूरत हाल क्या है। आपकी पार्टी के जो पंजाब से रहनुमा ये केपी में छुपे हैं, वो अपने हल्कों में तो जाते नहीं हैं। जो इस वक्त लीडर हैं वो या तो अपने हल्कों में रैली तो निकाल के दिखाएं, आप बाकी तो बात छोड़ें। इस्लामाबाद पे दबाव होगा तो केपी और इधर से होगा। तो पता नहीं किस दुनिया में रह रहे हैं और किन से उनका राब्ता है, क्या वो कर रहे हैं। कोई ऑल्टरनेट प्लान भी नहीं है और जो करता है उस पर पल पड़ते हैं। इस तरह से नहीं होता। देखिए, आपको पब्लिक अपराइजिंग 26 नवंबर को ही 17 लाशें हमने उठाई हैं, 17 शहदा की लाशों को कंधा दिया है, लोगों के बच्चे शहीद हुए हैं। लीडरशिप तो आपकी आई नहीं, वो तो भाग गए सारे। सबसे बड़े भगोड़े तो वो हैं। जब भी कोई इवेंट हुआ, 4 अक्टूबर का हुआ, कारकुनान ने मार खाई, वो भाग गए। 26 नवंबर का इंसिडेंट हुआ तो वो भाग गए। तो आप ऐसी लीडरशिप से तवक्को करेंगे कि लोग इनके पीछे निकलेंगे? मैं सवाल ही नहीं पैदा होता। इमरान खान की ज़ाती हद तक एक है। और फिर जिस तरह से कल रिपोर्टें आई हैं जो केपी हाउस में या बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में,
یہ میں سمجھتا ہوں بڑی افسوسناک اور شرمناک بات ہے کہ اس طرح سے پارٹیاں چلتی ہیں. عزت کے لیے لوگ آتے ہیں, والنٹیئرز ہوتے ہیں, رضاکار ہیں, وہ ڈاکٹرز اپنے پیسے خرچ کر کے عمران خان کی ذات کے لیے اگر کسی سے مل رہے ہیں تو آپ کو کیا اعتراض ہے بھائی؟ اگر کوئی ملاقات نہیں ہوگی, پاکستان کی ایک عمومی صورتحال ہے, اس کے مطابق ہی آپ کو فیصلے کرنے ہیں نا. آپ کون سا ریولیوشن لے کے آ رہے ہیں؟ کل ان کی بہنیں ڈیٹین ہوئی ہیں, کتنے بندے تھے باہر؟ 16-17. پریس کانفرنس کے چکر میں ادھر تھے. نہیں وہ تو سارے ادھر تھے نا, کبھی کیمرے کے سامنے رہے ہیں, لیکن لوگ گئے ہیں, سینیٹر ایمنس گئے ہیں, لیکن لوگ نہیں نکلے نا جی. لوگ ووٹ دیں گے, ووٹ باندھنے, اس کی وجہ کہ آپ نے ٹھکائی بڑی کروا لی ان کی. سولو فلائٹ ہوگی. پھر جو گرینڈ اپوزیشن الائنس ہو کہ عمران خان صاحب نے بہت اس کا اپروول دیا تھا اور کہا تھا کہ آپ تحریک بھی اس پہ چلائیں, اس پہ کیا بنا؟ مولانا صاحب کل میں پڑھا تھا, بلکہ میری کامران مرزا اور میں کورٹ میں اکٹھے تھے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ اپنا یہ انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا اپنا, اور پھر انہوں نے ٹویٹ میں بھی کیا, اور اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت پہ ان کا تحفظات میں مین ریزن یہ ہے, اب لوگوں کو تو میں تو کھل کے بتاتا ہوں, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں یوز کریں ایز اے بیٹ ٹو پریشرائز اسٹیبلشمنٹ. سو وہ کیوں بنیں گے؟ وہ این جی او تو نہیں کھولی ہوئی, وہ بھی پولیٹیکل پلیئر ہیں. ایک آدمی اٹھتا ہے, وہ اچھا بھلا آدمی ہے, غیر ذمہ داری کی انتہا ہے کہ آپ اپوزیشن الائنس نہیں بننے دے رہے. اس کا نقصان کون ہو رہا ہے؟ آپ کا جو سوال ہے بنیادی, یہ نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ سر عمران خان صاحب کی ذات کو. باقی تو ٹھیک ہے نا, جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی وہ پی ٹی آئی میں آ کے تو وہ لیڈر بن گئے ہیں, میں بھی شامل ہوں ان میں کیا ہوں اگر عمران خان صاحب کا وکیل نہ ہوتا. پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ سیکرٹری جنرل, یہ دونوں ایک پیج کے اوپر نظر نہیں آ رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ کا ٹویٹ جو کل کا ہے اسے بڑا کلیئر کہ ڈیوائیڈ ہے. دیکھیے گوہر ڈوسائل آدمی ہے, سخت باتیں سن لیتا ہے, جمہوری آدمی ہے, اور میں گوہر کو سمجھتا ہوں بہتر آدمی ہے. سٹینڈ وہ عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق چلتے ہیں, انہوں نے لگایا ہوا نا چیئرمین, سو میرے لیے تو قابل احترام ہے. باقی کوئی دوسرا شخص جو ہے وہ اپنے انہوں نے دیکھ لیا کہ ڈیمیج کس نے زیادہ کیا. عمران خان کا بیانیہ آ رہا تھا نا سامنے, علیمہ بی بی کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں نا, تو کس نے یہ سارا فرسٹریٹ کیا؟ دیکھیں ارتاش کس نے پیدا کیا؟ وہ جو ایک صورتحال تھی اس کو اب کس نے انریسٹ کیا؟ اس نے جسے کنسنٹ دی. اب اس کے بعد عمران خان کا بیانیہ باہر نہیں آ رہا. اب عمران خان کا بیانیہ نہیں آئے گا تو پھر ظاہر ہے آپسی لڑائیاں باہر آئیں گی. تو یہ بات تو بڑی زیادتی کی بات. عمران خان کا بیانیہ نہیں آئے گا تو میں آپ کے ساتھ کیا, پھر وہ میں تو احتجاجاً جھنکنا بھی بجا چکا ہوں, اب اس سے زیادہ میں کیا کروں کہ بھائی. شروع سے ہم بات کرتے ہیں کہ بہت سے معاملات جو ہیں وہ مذاکرات سے حل ہونا ہے, لیکن اوورسیز میں بیٹھے کچھ یوٹیوبرز معاملات کو ایسا رنگ دیتے ہیں کہ معاملات بہتری کی بجائے مزید خرابی کی طرف جا رہے ہیں. ایک تو جو معاملات کر رہے ہیں نا وہ یوٹیوب دیکھنا بند کریں بھائی, وہ ہے ان کی اپنی دکان ہے, وہ چلانے دیں. کیا لوگ باتیں کرتے رہتے ہیں؟ کیا اتنی فرسٹریشن ہوگی, ایک ٹویٹ سے پریشان ہو جاتے ہیں؟ اتنے کمزور ادارے میں نے تو نہیں دیکھے زندگی میں. ہمارے ادارے بڑے تگڑے ہیں, کام کریں, عمران خان صاحب سے انڈلج کریں, ملک کو کسی راستے پہ لگائیں. عمران خان صاحب سے انڈلج کیے بغیر نہیں ملک کسی سے. کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, کب تک رہائی ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کی دور ہو گئی. کتنی ایک دور نظر آ رہی ہے؟ نہیں میں یہ بات نہیں, مطلب خاکم بدان, میرے منہ میں خاک ہے. میں چاہتا ہوں کہ وہ کل آئیں, پرسوں باہر آئیں. اس ٹیم کے ساتھ وہ نہیں آ سکتے. تو موجودہ قیادت ہے, موجودہ قیادت ہے, ان کے پاس کوئی سیاسی لا عمل نہیں, ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے ان کی رہائی کے لیے, اور ان کے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہے. دیواروں سے ٹکر مار مار کے اپنا آپ دیکھ چکے ہیں, 20 مہینے ہو گئے ہیں. وہ بندہ دلیر ہے, ایک عالی شان آدمی ہے, کوئی ڈرتا جھجکتا نہیں ہے, راک سالڈ ہے. وہ عدالت میں آ کے ان کی سے ٹھیک ہے, وہ یہ ہیں, وہ جھک نہیں رہا, وہ لڑا ہے, وہ کھڑا ہے. او بھائی ٹھیک ہے, اس کو باہر نہیں نکالنا. ان کو باہر نکالیں گے تو پاکستان بھی سنبھال لے گا. پہلے پارٹی تو سنبھال لیں, پارٹی تتر بتر آپ کرائی جا رہے ہیں. ہر ایک بندے کی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد ہے. اس لیے تو میں دیکھتا ہوں, میں تو ہمیشہ عمران خان صاحب کی ذات کی طرف دیکھتا ہوں. میں تو ان کے خاندان کی طرف بھی کبھی نہیں دیکھا. میں تو ان کی ذات تک دلچسپی بھی ہے, عقیدت بھی ہے, محبت بھی ہے, احترام بھی ان کا ہے. اور باقی جو لوگ ہیں وہ چاہے میرے جیسے ہی ہیں, ہو نہ ہو, ایک ہی برابر ہے. تھینک یو.